अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आज हमारा सबक नंबर 7 है, बड़ा नाम करूँगा। बच्चों, ये एक नज़म है जिसके बारे में अब हम पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, इस नज़म के जो शायर हैं वो इमाम अकबर आबादी हैं। तो सबसे पहले इनके शायर और इस नज़म पर एक नज़र डाल लेते हैं। अल्लामा इमाम अकबर आबादी का असल नाम सैयद आशिक हुसैन था। वो 5 जून 1882 को आगरा में पैदा हुए। तक़सीम वतन के बाद वो पाकिस्तान चले गए थे। वहीं कराची में 31 जनवरी 1951 को उनकी वफ़ात हुई। ठीक है बच्चों, वो 5 जून 1882 को कहाँ पैदा हुए थे? आगरा में। लेकिन जब वतन का बंटवारा हुआ था तो वो पाकिस्तान चले गए थे और वहीं कराची में 31 जनवरी 1951 में इनका इंतकाल हो गया था। वो उर्दू के बहुत मकबूल और मशहूर शायर हुए हैं। अकबर आबाद आगरा का अदबी नाम था, इसलिए वो अकबर आबादी कहलाते हैं। उन्होंने मुख्तलिफ़ असनाफ़ सुखन में शायरी की है। इमाम अकबर आबादी ने बहुत अच्छी अच्छी नज़में लिखी हैं। ये नज़म भी उन्हीं की है। ठीक है, ये नज़म बच्चों में इल्म और हुनर के हुसूल के साथ ही कौमी खिदमत और अखलाक़ी बेदारी का जज्बा भी उभारती है। बच्चों, जो नज़म हम पढ़ने जा रहे हैं तो ये जो नज़म है वो बच्चों में इल्म और हुनर के साथ साथ कौमी खिदमत और अखलाक़ी बेदारी का जज्बा भी पैदा करती है। नज़म की ज़बान आसान और अंदाज़े बयान रवा है। ये मुखमस की हैत में है। 5 मिसरों पर मुश्तमिल बंद वाली नज़म मुखमस कहलाती है। ठीक है, तो आइए बच्चों, अब हम अपनी इस नज़म को शुरू करते हैं। इस नज़म का पहला बंद है, मैं मुल्क की खिदमत सैरो शाम करूँगा, काहिल ना बनूँगा ना मैं आराम करूँगा। जिस काम में बहबूद हो वो काम करूँगा, हर काम गर्ज काबिल इनाम करूँगा। मैं मुल्क में लिख पढ़ के बड़ा नाम करूँगा। बच्चों, इस नज़म के जो शायर हैं इमाम अकबर आबादी, वो कह रहे हैं कि एक बच्चे के ज़रिए बताने की कोशिश कर रहे हैं कि एक बच्चा जो कह रहा है कि मैं मुल्क की खिदमत सहरो शाम करूँगा, यानी मैं मुल्क की खिदमत जो है सुबह शाम करूँगा। काहिल ना बनूँगा, यानी मैं सुस्त वाला यानी लेज़ी नहीं बनूँगा। ना मैं आराम करूँगा। जिस काम में बहबूद हो, यानी जिस काम में भलाई हो, जिस काम में तरक्की हो, वो काम करूँगा। सिर्फ मैं वही काम करूँगा। हर काम गर्ज काबिल इनाम करूँगा। मैं हर वो काम करूँगा जो इनाम के काबिल हो, जिससे इनाम मिल सके। मैं मुल्क में लिख पढ़ के बड़ा नाम करूँगा। वो कह रहा है कि मैं मुल्क में एक दिन पढ़ लिख कर जब बड़ा हो जाऊँगा तो मैं अपने मुल्क, अपने देश का नाम रोशन करूँगा। इस नज़म का दूसरा बंद है, मैं जानता हूँ मुल्क को क्या क्या है ज़रूरत, फिर क्यों ना करूँगा मैं भला मुल्क की खिदमत। मुद्दत से नहीं हिंद में मकबूल तिजारत, कोशिश में करूँगा कि बढ़े सनात व हरफत। मैं मुल्क में लिख पढ़ के बड़ा नाम करूँगा। इस बंद का मतलब है बच्चों, वो कह रहा है कि मैं जानता हूँ मुल्क को क्या क्या है ज़रूरत, कि मैं जानता हूँ मेरे मुल्क, मेरे देश को किस किस चीज़ों की ज़रूरत है, क्या क्या उनको ज़रूरतें हैं। फिर क्यों ना करूँगा मैं भला मुल्क की खिदमत, जब मैं जानता हूँ कि मेरे मुल्क को कितनी ज़रूरत है, तो फिर क्यों ना मैं मुल्क की भलाई के लिए अपने मुल्क की खिदमत करूँ। मुद्दत से नहीं हिंद में मकबूल तिजारत, इसका मतलब है कि वो कह रहा है कि मुद्दत से नहीं यानी अरसे से हिंद में यानी मुल्क में मकबूल तिजारत के ताजिर का जो काम है वो कबूल हुआ नहीं है। एक अरसा हो चुका है कि तो जो ताजिर का काम है, तिजारत का, वो कबूल नहीं है। कोशिश में करूँगा कि बढ़े सनात व हरफत, मैं कोशिश करूँगा कि एक दिन यहाँ का जो बिज़नेस है, यहाँ का जो कारोबार है, कारीगरी है, वो बहुत ज़्यादा बढ़े। मैं मुल्क में लिख पढ़ के बड़ा नाम करूँगा। मैं पढ़ लिख कर अपने मुल्क, अपने देश का नाम रोशन करूँगा। आगे है इस नज़म का तीसरा बंद, खेती को तरक्की नहीं गुज़रे हैं बहुत साल, हर साल कहीं जंग है मौजूद कहीं काल। अफलास पे फैला है कि मिलता ही नहीं माल, बदलूँगा मैं इस मुल्क का एक बारगी ये हाल। मैं मुल्क में लिख पढ़ के बड़ा नाम करूँगा। इस बंद का मतलब है, शायर कह रहे हैं कि खेती को तरक्की नहीं गुज़रे हैं बहुत साल, कि खेती को तरक्की किए हुए अभी बहुत साल भी नहीं गुज़रे थे, कि हर साल कहीं जंग है मौजूद कहीं काल। काल कहते हैं बच्चों सूखे को, जो सूखा पड़ जाता है ना उसको, कि अभी खेती को तरक्की किए हुए
بہت زیادہ سال بھی نہیں گزرے تھے، لیکن ہر سال کہیں نہ کہیں انسان جو ہے جد و جہد میں لگا رہتا ہے اپنے سوکھے کو ختم کرنے کے لیے۔ جہاں جہاں سوکھا ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے اپنی کھیتی کی ترقی کے لیے وہ جد و جہد کرتا رہتا ہے۔ افلاس پہ پھیلا ہے کہ ملتا ہی نہیں مال، یعنی مفلسی غریبی اس طرح پھیلی ہوئی ہے کہ انسان کو غریبی کی وجہ سے کہیں بھی مال نہیں ملتا۔ بدلوں گا میں اس ملک کا ایک بارگی یہ حال، میں ایک دن اس ملک اپنے دیش کا یہ حال ضرور بدلوں گا کہ ہر لوگوں کی جو پریشانی ہے وہ ایک دن دور ہو جائے۔ میں ملک میں لکھ پڑھ کے بڑا نام کروں گا، میں ملک میں جب پڑھ لکھ کر بڑا ہو جاؤں گا تو اپنے ملک کا نام روشن کروں گا۔ نظم کا چوتھا بند ہے، میں جانتا ہوں رنج سے مغلوب وطن ہے، پیارا ہے بہت اور بہت خوب وطن ہے، سو جان سے میرا مجھے مرغوب وطن ہے، خادم میں بنوں گا مجھے محبوب وطن ہے، میں ملک میں لکھ پڑھ کر بڑا نام کروں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں جانتا ہوں رنج سے مغلوب وطن ہے، میں جانتا ہوں رنج سے یعنی غم سے وطن جو ہے مغلوب ہے، یعنی اس کے اوپر غلبہ ہے نا۔ پیارا ہے بہت اور بہت خوب وطن ہے، میرا وطن جو ہے بہت زیادہ پیارا ہے، بہت خوبصورت ہے، سو جان سے میرا مجھے مرغوب وطن ہے، اس لیے مجھے جان سے زیادہ میرا وطن مجھے عزیز ہے، پیارا ہے۔ خادم میں بنوں گا مجھے محبوب وطن ہے، خادم کہتے ہیں خدمت کرنے والے کو، ہے نا، کہ میں اپنے وطن کی خدمت کروں گا کیونکہ مجھے میرا وطن بہت زیادہ پیارا ہے۔ میں ملک میں لکھ پڑھ کر بڑا نام کروں گا، میں پڑھ لکھ کر بڑا ہو کر اپنے ملک کا نام روشن کروں گا۔ اس نظم کا آخری بند ہے، لاؤں گا بلندی پہ میں یوں اہل وطن کو، چھو لیں گے سبھی ہاتھوں سے سورج کی کرن کو، دوں گا میں نئے پھول ہر ایک شاخے سمن کو، فردوس بناؤں گا میں بھارت کے چمن کو، میں ملک میں لکھ پڑھ کر بڑا نام کروں گا۔ اس نظم کے آخری بند کا مطلب ہے کہ لاؤں گا بلندی پہ میں یوں اہل وطن کو اہل وطن کہا جاتا ہے دیش واسیوں کو، یعنی وطن کے لوگوں کو۔ وہ کہہ رہا ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا میں اہل وطن کو یعنی وطن کے لوگوں کو بلندی پر پہنچاؤں گا، کہ بلندی پر لاؤں گا، چھو لیں گے سبھی ہاتھوں سے سورج کی کرن کو۔ کہہ رہا ہے کہ اتنی بلندی پر جائیں گے میرے دیش کے لوگ، میرے وطن کے لوگ، کہ اپنے ہی ہاتھوں سے سورج کی کرن کو چھو لیں گے، یعنی وہ تشبیہ کر رہے ہیں، کمپیئر کر رہے ہیں کہ اتنی بلندی پر، اتنی اونچائی پر پہنچیں گے۔ دوں گا میں نئے پھول ہر ایک شاخے سمن کو، فردوس بناؤں گا میں بھارت کے چمن کو۔ بچوں، سمن کہا جاتا ہے ایک خوبصورت پھول کو کہا جاتا ہے، جاسمین کا پھول کو کہا جاتا ہے سمن، ٹھیک ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ دوں گا میں نئے پھول ہر ایک شاخے سمن کو، یعنی جاسمین کے پھول کو میں ہر ایک نئی ٹہنی عطا کروں گا۔ فردوس بناؤں گا، فردوس کہا جاتا ہے جنت، کہ جنت بناؤں گا میں بھارت کے چمن کو، کہ بھارت کے چمن کو یعنی بھارت کے باغ کو میں ایک دن جنت بناؤں گا۔ میں ملک میں لکھ پڑھ کر بڑا نام کروں گا، میں پڑھ لکھ کر اپنے ملک کا نام روشن کروں گا۔ تو اسی طرح بچوں آج ہماری یہ نظم یہیں پوری ہو جاتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔